बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 सितंबर 2021 बरोज़ बुध सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब के बदलते हालात से परेशान हैं और बरबत खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल लाता है आपके लिए सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरें शामिल हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। बात होने वाली है नई गाड़ियों की, उसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस की, फ़्लाइट्स की बंदिश की, इकामा तजदीद की, उम्रा ज़ायरीन की, बहुत सी अहम खबरें हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। शाह सलमान ने महकमा अमन के सरबराह को करप्शन के इल्ज़ाम में बरतरफ कर दिया। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने अमान के डायरेक्टर जनरल खालिद बिन करार अल हरबी को करप्शन के इल्ज़ाम में बरतरफ करके कंट्रोल एंड एंटी करप्शन अथॉरिटी के सामने जवाबदही का हुक्म जारी किया है। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक ऐवान शाही से जारी करदा बयान में कहा गया कि जनरल खालिद बिन करार अल हरबी की बाबत मुतलका इदारे की रिपोर्ट पर ओहदे से बरतरफी के बाद रिटायर कर दिया गया। एहसान प्लेटफॉर्म के तहत ऑनलाइन इंडिविजुअल चंदा जमा करने की नई सहूलत। सऊदी अरब में चैरिटी के लिए कौमी प्लेटफॉर्म जिसका नाम एहसान है, उसने ऑनलाइन इनफरादी तौर पर अतियात जमा करने की नई सहूलत फ्राहम की है। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपीए के मुताबिक सऊदी अरब समाजी कफालत, अतियात देने वालों और अतियात के बेहतर नताइज के लिए एहसान प्लेटफॉर्म कायम किए हुए हैं। एहसान प्लेटफॉर्म ने जो यतीमों की कफालत, सेहत निगहदाश्त और समाजी मसाइल के हल के लिए महदूद अतियात मुहिम का नया सिलसिला शुरू किया है, ये अपनी नौयत का सऊदी अरब में पहला है। इस मुहिम में हिस्सा लेने के लिए 3 काम करना पड़ते हैं। सबसे पहले ये कि एहसान प्लेटफॉर्म के मेन पेज को विज़िट किया जाए, अतिये के यानी कि डोनेशन के जो ऑप्शन का इंतखाब किया जाए, उसके बाद जो अतिया मुहिम है उसका नाम लिखा जाए और मुहिम चलाने वाला अपनी ख्वाहिश के मुताबिक मुहिम की जो इंतहाई रकम है यानी कि कितने पैसे जमा करना चाहता है और किस मकसद के लिए जमा करना चाहता है वो लिखने के बाद आप जो उसका मुहिम का लिंक है, सोशल अगर है, उसके अलावा फ्रेंड्स, फैमिली के लोग और दूसरे लोगों में जो है उसको आप उस लिंक को शेयर करेंगे तो वो लोग वहाँ पर उसको चंदे को वहाँ पर जो है वो पे करेंगे। ये अतिया की मुहिम जो है उसके उम्मीदवार को अतियात देने वालों, रकम वगैरह से मुतलिक तमाम तफसीलात तक रसाई मिलेगी। इस नई मुहिम की बड़े पैमाने पर पज़ीराई भी की गई है। नई गाड़ियों को 3 साल तक इंस्पेक्शन कराने की ज़रूरत नहीं है। महकमा ट्रैफिक ने कहा कि नई और जो है निजी गाड़ियों की इब्तदाई 3 साल के दौरान फ़हज़ दौरी यानी कि सालाना इंस्पेक्शन की ज़रूरत नहीं। औकात अखबार के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने बयान जारी करके कहा कि ट्रैफिक के कानून के मुताबिक गाड़ियों के तमाम मालिकान पर पाबंदी है कि वो गाड़ी का सालाना जो फ़हज़ करवाएँ। इंस्पेक्शन क्लियर कराने पर स्टिकर लगता है। इसी तरह व्हीकल रजिस्ट्रेशन में तोसी ज़रूरी है और ये सालाना इंस्पेक्शन के बगैर मुमकिन नहीं। ट्रैफिक कानून में बताया गया कि गाड़ी का सालाना इंस्पेक्शन जिसको फ़हज़ दौरी ना कराना काबिल जुर्माना अमल है। गाड़ी का इंस्पेक्शन ना कराने पर कम से कम 150 और ज़्यादा से ज़्यादा 300 रियाल तक का जुर्माना मुकर्रर है। इंतहाई जुर्माना ट्रैफिक इदारा ही कर सकता है। फैसले के लिए उसे इंतहाई जुर्माने का सबब भी बयान करना होगा। याद रहे कि गाड़ी के व्हीकल रजिस्ट्रेशन इस्तेमारा की तोसी के लिए सालाना फ़ीस अदा करना होती है और इसके अगर ट्रैफिक खिलाफवर्दियाँ रिकॉर्ड पर ना हो तो उन्हें भी निपटाना होगा। गाड़ी का सालाना इंस्पेक्शन और इंश्योरेंस भी ज़रूरी होगा। ये कार्रवाई करके अबशर के ज़रिए तोसी की जा सकती है। सऊदी अरब में ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद कैसे कराई जाए। सऊदी अरब में इदारा ट्रैफिक पुलिस की जिम्मेदारियों में जहां ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद कराना है, वहीं ड्राइविंग लाइसेंस और गाड़ियों के मलकीती कार्ड जिसे अरबी में इस्तेमारा कहते हैं उसके इजरा और तजदीद के काम भी शामिल हैं। इसके अलावा ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर जुर्माने और हादसात के बाद मामलात की देखभाल भी इदारे के ज़िम्मा है। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से कवानीन के बारे में वक्तन फ़वक्तन मालूमात लोगों को पहुँचाई जाती हैं ताकि ज़वाबित पर अमल कराते हुए कानून शिकनी से इज्तनाब कराया जाए। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर चालान का निज़ाम ऑटोमेटिक तरीके से राइज किया गया है जिस पर मुख्तलिफ नौयत के जुर्माने मुकर्रर हैं। ट्रैफिक पुलिस के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर एक शहरी ने दरियाफ्त किया कि ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद कराने के लिए अबशर अकाउंट के जरिए कार्रवाई मुकम्मल नहीं होती, बल्कि ये मैसेज आता है कि अदा की गई फ़ीस नाकाफ़ी है, जबकि फ़ीस पे कर दी है। इस सूरत में क्या करें? तो सवाल का जवाब देते हुए ट्रैफिक पुलिस की जानिब से कहा गया कि ड्राइविंग लाइसेंस की सालाना तजदीद की फ़ीस 40 रियाल है, जबकि लेट होने पर 100 रियाल जुर्माना है। इस हिसाब से फ़ीस और जुर्माने की रकम अदा करने के बाद तजदीद की जाए। वाज़ेह रहे वज़ारत दाखिला के डिजिटल पोर्टल अबशर के ज़रिए जहाँ तारकीन के इकामों के मामला निपटाए जाते हैं, वहीं ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद की सहूलत भी मौजूद है। उम्रा ज़ायरीन की यौमिया तादाद बढ़ाकर जो है वो 70,000 कर दी गई।
سعودی وزارت حج اور عمرہ نے عمرہ زائرین کی روزانہ کی تعداد بڑھا کر 70,000 تک کر دی ہے۔ الاخباریہ کے مطابق وزارت نے اس حوالے سے تمام متعلقہ اداروں کے تعاون سے اقدامات کیے ہیں۔ اس کے علاوہ سعودی وزارت حج اور عمرہ نے کہا کہ عمرہ اجازت نامہ ہر 15 دن پر جاری کرایا جا سکتا ہے، جبکہ مسجد نبوی میں روزہ شریف کا اجازت نامہ 1 ماہ کے بعد ہی جاری ہوگا۔ اوقات اخبار کے مطابق وزارت حج اور عمرہ نے ہدایت کی ہے کہ 15 دن سے پہلے عمرہ یا مسجد الحرم میں نماز اور 1 ماہ سے پہلے روزہ شریف میں نماز یا مسجد نبوی کی زیارت کا اجازت نامہ جاری نہیں ہو سکتا۔ وزارت کا کہنا ہے کہ اعتمادنہ اپلیکیشن کے ذریعے ایک وقت میں 1 سے زیادہ اجازت نامے جاری نہیں ہوتے۔ ایک عمرہ کے لیے ایک اجازت نامے سے دوسرے اجازت نامے کے درمیان 15 دن کا وقفہ ضروری ہے۔ یاد رہے کہ عمرہ اور نماز کے اجازت نامے مقامی شہری، مقیم، غیر ملکی اور وزٹ ویزا ہولڈر توکلنا اپلیکیشن میں اپ ڈیٹ کے بعد جاری کرا سکتے ہیں۔ واضح رہے کہ اعتمادنہ اپلیکیشن کے ذریعے جاری ہونے والے کسی بھی اجازت نامے پر کوئی فیس نہیں ہے، تمام اجازت نامے مفت ہیں۔ عمرہ زائرین کے لیے ٹرانسپورٹ حاصل کرنا بھی آپشنل ہے۔ فلائٹس بند ہیں، کفیل اقامہ تجدید نہ کرائے تو کیا کریں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازم ہے۔ آجر اور اجیر کے حوالے سے بھی قوانین موجود ہیں۔ ایک شخص نے دریافت کیا کہ فیملی کا 1 ماہ پہلے فائنل ایگزٹ لگایا تھا، اب ارادہ کینسل کر دیا، کینسل کیسے ہوگا؟ جوازات کا کہنا تھا خروج نہائی ویزا حاصل کرنے کے بعد 60 دن کی مہلت ہوتی ہے، اس دوران اگر ویزا استعمال نہیں کرتے تو اس کو کینسل کرانا ضروری ہوتا ہے۔ خروج نہائی ویزا حاصل کرنے کے بعد اگر مقررہ مدت کے دوران اسے کینسل نہ کرایا جائے تو 1000 ریال جرمانہ عائد ہوتا ہے۔ اسی دوران اگر اقامہ ایکسپائر ہو جائے تو وہ اس وقت تک تجدید نہیں ہوتا جب تک جرمانہ ادا کر کے خروج نہائی کینسل نہ کرایا جائے۔ جرمانے کی ادائیگی اور خروج نہائی کینسل کرانے کے بعد ہی اقامہ تجدید ہوتا ہے۔ ایک شخص نے سوال کیا ٹریفک چالان کی موجودگی میں کیا اقامہ تجدید ہو سکتا ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ پہلے اقامہ تجدید کروں اور پھر چالان ادا کروں؟ جوازات کا کہنا تھا کہ اقامے کی تجدید کے لیے ضروری ہے کسی سسٹم میں درخواست گزار کی کسی قسم کا چالان رجسٹر نہ ہو۔ چالان ہونے کی صورت میں اقامہ تجدید نہیں کیا جا سکتا۔ پہلے تمام چالان ادا کیے جائیں، اس کے بعد اقامہ تجدید کرنا ممکن ہے۔ واضح رہے ٹریفک خلاف ورزیوں پر ہونے والے چالان یا دیگر خلاف ورزیوں پر عائد کیے جانے والے جرمانوں کی موجودگی میں سرکاری معاملات نمٹائے نہیں جا سکتے۔ ایک شخص نے دریافت کیا اقامہ ایکسپائر ہو گیا، کفیل نے تجدید نہیں کرایا، ابھی تک جو ہے فلائٹس کا کوئی سی نہیں ہے کہ میں چھٹی جانا چاہتا ہوں پھر واپس آنا چاہتا ہوں۔ جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید کفیل کے ذمہ ہوتی ہے۔ اسپانسر سے کسی بھی معاملے میں اختلاف کی صورت میں وزارت افرادی قوت کے پورٹل پر موجود خلافات عمالیہ لیبر تنازعات سے رجوع کر سکتے ہیں۔ خیال رہے متاثرہ ممالک جہاں کورونا کی دوسری لہر کے باعث سعودی حکومت کی جانب سے 2 فروری 2021 سے مسافروں کے آنے پر پابندی عائد کی گئی تھی، ایوان شاہی نے 30 ستمبر 2021 تک غیر ملکیوں کے اقامے اور خروجہ کی مدت میں مفت توسیع کا اعلان کر رکھا ہے۔ مفت توسیع کے احکامات پر عمل درآمد سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن اور نیشنل ڈیٹا بیس سینٹر کے تعاون سے جاری ہے۔ جوازات کا کہنا ہے کہ تارکین کے اقاموں اور خروجہ کی مدت میں مفت توسیع مرحلہ وار جاری ہے، اور اس کے علاوہ جو موجودہ کورونا کی صورتحال کے پیش نظر اقاموں اور ایگزٹ انٹری مدت میں اختیاری توسیع کا آپشن بھی فراہم کیا ہوا ہے، جس کے ذریعے فیس ادا کرنے کے بعد مقررہ مدت تک کے لیے توسیع حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ وہ لوگ جن کے کفیلوں نے انہیں خروج والامتیاز یعنی جا کر واپس نہ آنے والوں کی کیٹیگری میں شامل کر دیا ہے اور ان کے واجبات باقی ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ سفارت خانے یا قونصلیٹ کے ذریعے وزارت افرادی قوت کو اپنا کیس بھیجیں تاکہ ان پر 3 سال والی پابندی عائد نہ ہو۔ سعودی عرب کا امارات سمیت 3 ملکوں کے لیے سفری پابندیاں اٹھانے کا اعلان۔ سعودی عرب نے متحدہ عرب امارات، جنوبی افریقہ اور ارجنٹائن کے لیے بری، بحری اور فضائی سرحدیں کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ بدھ کو صبح 11 بجے سے عمل درآمد شروع ہوگا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق سعودی وزارت داخلہ کے عہدیدار نے بیان میں کہا کہ اس سے پہلے وبائی اثرات کے پیش نظر متعدد ممالک سے آنے والوں کے لیے سعودی عرب کی بری، بحری، فضائی سرحدیں بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ سعودی عرب کے متعلقہ حکام ملکی اور بین الاقوامی سطح پر وبا کے بدلتے ہوئے حالات پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہیں۔ وزارت داخلہ کے عہدیدار نے بتایا کہ نئے حالات کے پیش نظر 3 ممالک UAE، جنوبی افریقہ اور ارجنٹائن سے آنے والوں کے لیے سعودی عرب کی فضائی، بری اور بحری سرحدیں کھولنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا سعودی شہریوں کو امارات سمیت 3 ممالک کے سفر کی اجازت دی گئی ہے۔ وزارت داخلہ نے سب کو ہدایت کی ہے کہ وہ کورونا SOPs کی پابندی کرتے رہیں اور اس حوالے سے بے پرواہی نہ برتیں۔ متعلقہ صحت حکام کورونا SOPs پر عمل درآمد کے حوالے سے بھی سائنسی بنیادوں پر نظر رکھے ہوئے ہیں، زمینی حقائق کو سامنے رکھ کر SOPs میں رد و بدل کرتے رہتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔